बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह पाक आप सबको जहाँ रखे, शाद रखे, आबाद रखे, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। तो मेरे प्यारे बहन भाई, जैसा कि आप सबको मालूम है, हर मुसलमान को मालूम है, हर किसी को पता है कि शाबान का खूबसूरत सा महीना चल रहा है। जी हाँ, फजीलतों वाला, बरकतों वाला, रहमतों वाला महीना है और नसीबों को बदलने वाला महीना है। तो क्यों ना हम भी इस महीने से फायदा उठाते हुए अपने नसीब को बदले और सिर्फ एक रोटी का अपने सदका करना है। और उसके ऊपर ये छोटा सा अमल कर कर आप अगर सदका करते हैं तो यकीन करें आपकी भी अपनी किस्मत और नसीब को बदल सकते हैं। जो जो किस्मत और नसीब में नहीं है वो लिखवा सकते हैं। इस खूबसूरत महीने की फजीलतों और बरकतों को फायदा उठाते हुए ये खूबसूरत सा मुजर्रब सा अमल कर लें और अपनी किस्मत में बेतहाशा दौलत और बरकतों को, रिस्क को लिखवा सकते हैं। अपनी रोजी में बरकत चाहते हैं, अपने माल में, दौलत में बरकत चाहते हैं तो इस छोटे से अमल को एक दफ़ा लाजमी आजमा लीजिएगा। शबान का ये खूबसूरत सा मुजर्रब सा अमल है, आप इसको एक दफ़ा करके देखें और आजमा कर देखें। इसके बहुत ही अच्छे और खूबसूरत नताइज हर किसी को सामने आए हैं और लोग आज तक इससे फ़ायदा उठा रहे हैं। तो वजीफे और अमल को नोट करने के लिए, जानने के लिए आपने वीडियो को एंड तक देखना है। और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ आपने मेरे चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब और बेल आइकन की जो घंटी है उसको लाजमी प्रेस करना है ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी से पहुंच सके। और हाँ, आपसे बहन भाइयों से एक और छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और कमेंट लाजमी कर दीजिए करिएगा। जज़ाकल्लाह। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, जैसा कि आप सबको पता है, आप सबको मालूम है कि इस्लाम ने सदक़े को बड़ी फजीलत दी है। सदक़े को जो अहमियत और फजीलत दी है उसका हम सोच भी नहीं सकते। सदका हमें हर मुसीबत, हर बला से बचाता है। हमारे ऊपर हर आने वाली मुसीबत, हमारे ऊपर हर आने वाले हादसे को, हमारे ऊपर घर में हर आने वाली मुश्किल से सदका बचाता है। तो इस खूबसूरत महीने में आपने बस एक रोटी का सदका देना है बताए हुए तरीके से। तो आपने यकीन करें खूबसूरत सा ये अमल का जब कर लेना है, जो इसके नतीजे और नताइज आप देखेंगे, आप गुमान भी नहीं कर सकते, आप सोच भी नहीं सकते हैं कि कहां कहां से आपके बंद रिज़्क़ के दरवाजे खुल रहे हैं। आपकी हाजत, आपकी मुराद, आपका मकसद कैसे पूरा हो रहा है। तो अमल क्या है, नोट करते हैं। अमल के लिए आपको चाहिए बस एक रोटी। एक रोटी जो है वो लेनी है। रोटी हर घर में मौजूद होती है, हर किसी के घर में पकती है, हर घर में मौजूद होती है। जहां हम चाहे हम कोई भी पकवान खा लें, जितने बड़ा सा बड़ा खाना खा लें या बड़े से बड़े पकवान बना लें, मीट खा लें, गोश्त खा लें, कुछ भी खा लें, लेकिन जहाँ रोटी की कमी है या जहाँ रोटी की भूख है वो रोटी ही ख़त्म कर सकती है। जहाँ रोटी की तमन्नाई और ताकत है वो रोटी ही पहुँचा सकती है। तो आपने बस वही एक रोटी लेनी है। चाहे तो आप घर में बनवा लें, घर में नहीं तो आप होटल से भी या एक रोटी ला सकते हैं। जो घर में नहीं बना सकते हैं या अगर कोई मर्द है तो वो नहीं बना सकते या होटल से लाना चाहते तो होटल से भी ले सकते हैं। बाहर से एक रोटी ले आए, नहीं तो घर की पकी हुई हो तो ज़्यादा बेहतर है। आपने बस एक रोटी लेनी है। एक रोटी के ऊपर आपने उस रोटी को पकवा कर सामने रख लेना है। खुद भी पाक साफ हो जाना है, जिस जगह पर बैठने है वो भी जगह पाक साफ हो, बावुज़ू होना है। बावुज़ू होकर आपने सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। उसके बाद आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है। दुरूद शरीफ इब्राहिमी, दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना है। वो भी एक दफ़ा पढ़ लें तो ठीक है, नहीं तो ज़्यादा दफ़ा पढ़ सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। जितनी दफ़ा पढ़ेंगे सवाब उतना ज़्यादा है। आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है, फिर आपने पढ़ना है अस्तगफिरुल्लाह। अस्तगफिरुल्लाह को पढ़ना है, यानी अल्लाह तबारक व तआला से अपने गुनाहों की, अपनी कोताहियों की माफ़ी मांगनी है। जी हाँ, अल्लाह तबारक व तआला से जब हम अपने गुनाहों की, कोताहियों की माफ़ी मांगते हैं ना, तो यकीन करें आपको अपने मकसद में, आपको अपनी मुरादों में, आपको अपने घर में किसी आई मुश्किलों से बहुत जल्दी छुटकारा मिलता है। अपने मकसद में, आपकी हाजतों में बहुत जल्दी आपको असर मिलता है। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि मुझसे माफ़ी मांग, मुझसे मांग तो सही, मैं अता करूँगा। क्योंकि कुछ गलतियाँ हमारे ही होती हैं, कुछ कोताहियाँ हमारी, कहीं ना कहीं हम ही कसूरवार होते हैं। अपनी किस्मतों के ऊपर हमने खुद को बोझ बना के रखा हुआ था। हमारे गुनाहों ने खुद हमारी किस्मतों के ऊपर बोझ बन के बैठे हुए होते हैं कि हमें मालूम तो नहीं हो रहा होता कि ये इन गुनाहों की वजह से, इन कोताहियों की वजह से हमारे ऊपर जो ये मुसीबत आई है या
ہماری دعا قبول نہیں ہو رہی تو ہم شکوہ کر رہے ہوتے ہیں رب تعالیٰ سے کہ رب تعالیٰ تو نہیں عطا کرتا، تو نہیں دیتا، تو فلاں کے پاس اتنا پیسہ ہے، فلاں اتنا امیر ہے، فلاں کے پاس اتنا رزق ہے، فلاں کے پاس یہ خوشی ہے، فلاں کے پاس یہ شہرت ہے، تو اس کی وجہ ہم خود ہوتے ہیں اور قصوروار ہم رب تعالیٰ کو ہی بنا رہے ہوتے ہیں نعوذ باللہ کہ تو نہیں دیتا۔ کیسے نہیں دیتا؟ وہ 70 ماؤں سے ہمیں زیادہ محبت کرتا ہے۔ جب ہم ایک ماں کی محبت کا ہم اندازہ لگا سکتے ہیں، اپنی ماؤں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جب ہمیں ایک چھوٹی سی چیز کی چاہت طلب ہوتی ہے نا تو وہ فوراً ماں باپ فوراً اس کو پوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ تو 70 ماؤں سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہے۔ تو اس کی وجہ یہی ہے کہ کہیں نہ کہیں ہم خود قصوروار ہیں، خود ہمارے گناہ، ہماری کوتاہیاں ایسی ہیں جس کی وجہ سے ہم اپنے مقصد میں کامیابیاں حاصل نہیں کر پا رہے، ہم اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو پا رہے۔ تو آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے آگے استغفر اللہ کو پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ کو میں یہاں آپ کو میکسیمم تعداد تو اس کی نہیں ہے، اب جتنی مرضی دفعہ پڑھ سکتے ہیں استغفار کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن آپ چاہیں آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، وقت نہیں ہے، تو اس روٹے کے وظیفے کے لیے، اس وظیفے کے لیے آپ 101 دفعہ، مطلب ایک تسبیح پوری اور ایک دانہ اوپر، 101 دفعہ آپ نے استغفر اللہ کو پڑھنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو کر، گڑ گڑا کر اپنے گناہوں کی، اپنی کوتاہیوں کی، اپنی غلطیوں کی معافی مانگنی ہے اور میری مدد فرما، مجھے اس حاجت میں، مجھے اس مقصد میں، مجھے اس مراد میں، مجھے میرے اس کام کو پورا فرما اور میری رزق میں، میرے کاروبار میں، میری دولت میں برکتیں عطا فرما۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور آپ کی سنیں گے۔ جب آپ اپنے گناہوں کی معافی اس سے مانگ لیں گے نا تو آپ کو ضرور اس کا اثر نظر آئے گا۔ پھر آپ نے کچھ نہیں کرنا، پھر اس روٹی کے اوپر بھی دم کر دینا ہے اور آپ رب تعالیٰ سے دعا وغیرہ کر لی، روٹی پر دم کر دیا، مطلب آپ نے درود شریف پڑھا، درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے 101 دفعہ استغفر اللہ کو پڑھا، دل کی گہرائیوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگی، پھر دوبارہ درود شریف پڑھا، دعا مثلاً آپ نے کر لی، جو معافی وغیرہ مانگی، بیچ میں دعا کری، اپنے مقصد کو بیان کیا، اور پھر اس ایک روٹی کو آپ نے کسی مستحق کو، کسی غریب کو یا کسی ایسے انسان کو دینی ہے کہ جو واقعی بھوکا ہو، کہ جس کو آپ کو محسوس ہو کہ یار اس کو میں یہ روٹی دوں گا یا میں اس کو یہ روٹی جیسے ہی دیتا ہوں اس کو بڑی شدید بھوک لگی، جیسے وہ اپنی شدید بھوک میں وہ کھائے گا اور وہ آپ کے حق میں دل سے دعا کرے گا تو یقین کرے آپ کو آپ کے مقصد میں، آپ کی مراد میں، آپ کی حاجت میں ضرور کامیابی ہوگی۔ آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں کہ آپ کے کیسے بند کام ہونا شروع ہو جائیں گے، آپ کو کیسے روزگار کھلنا شروع ہو جائے گا۔ آپ اس عمل کو ہر ہفتے کر سکتے ہیں، آپ اس عمل کو مہینے میں ایک دفعہ کر سکتے ہیں، ضروری نہیں کہ شعبان میں کیا اور چھوڑ دیا۔ جب جب آپ کو مشکل، جب جب آپ کو حاجت پیش ہو تو آپ اس عمل کو کریں، آپ اس عمل کو کریں، اس روٹی کو صدقہ کریں، آپ روٹی کو پکا کر دیں یا پکی پکائی لے دیں، یا اس انسان کو آپ پیسے بھی دے سکتے ہیں کہ سادہ روٹی تو کھا نہیں سکتے کہ تھوڑا سا سالن وغیرہ لے کے یا تھوڑا سا گھر سے ہی سالن ڈال کر بھی دے دیں، تو اس کے یقین کریں اس صدقے کے بہت اجر اور ثواب بھی ہیں اور اس کے اثر اور نتیجے بھی بہت زیادہ ہیں۔ امید کرتی ہوں میرے بہن بھائیوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ایک دفعہ میرے بہن بھائیوں نے اس عمل کو لازمی کرنا ہے اور دوسروں تک صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر بھی کرنا ہے۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔